अस्सलाम हाय एवरीवन, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। तो क्या हाल चाल है आप लोगों का? उम्मीद है कि आप सब ठीक होंगे और अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। और आज आपको मैं नज़र आ रही होंगी किसी तकरीब में। आपको लग तो यही रहा होगा, मगर ये कोई तकरीब नहीं है, कोई फंक्शन नहीं है। और ये शॉपिंग मॉल हम आए हुए थे और कुछ यूँ वेट करना पड़ा हमें। चेयर्स उन्होंने मतलब एक तरतीब से लगाई हुई थी, कुछ मतलब काफ़ी ज़्यादा ना डिस्टेंस के हिसाब से। तो मतलब ये समझें कि आप वेटिंग एरिया टाइप है ये। तो ये एक कंटेनर था जम्स किलर। तो इसमें 10 सेकंड के लिए आपको खड़ा होना पड़ता है। वैसे लोग तो बड़ी तेज़ी से गुजर रहे थे, मतलब कि इतना ज़्यादा वेट जो करना पड़ा था। तो मैं भी कुछ यूँ ही थी, मैंने तो वेट ही नहीं किया। तो मैं आई हुई थी आज नेमत खाना, हमारे यहाँ पे ना मुगलपुरा में है। जो रहते होंगे उनको तो पता होगा। तो रमज़ान की कुछ ग्रॉसरी करनी थी मुझे, तो मैं देख रही हूँ मुझे डेट्स वगैरह लेनी थी, मैंने ये ले ली। निम्को, ये भलियाँ वगैरह जो हैं सारी ना, यहाँ पे ये वाला स्टोर है ना, काफ़ी ज़्यादा ना अच्छा भी है और साफ़ सुथरी चीज़ें होती हैं, रीज़नेबल प्राइस पे भी मिल जाती हैं। तो जी ये रमज़ान चल रहा है और खाना पीना भी चल रहा है, और साथ में जो है इतनी ऑयली चीज़ें खा खा के ना मेरा तो हो गया गला ख़राब। गला ख़राब तो इस सेंस में हुआ है, मतलब कि मैंने कल ना पी ली थी कोल्ड ड्रिंक बहुत ज़्यादा ना ठंडी, और उसकी वजह से मेरा गला पकड़ा गया। और अब जो है मेरी आवाज़ कुछ आपको इस तरह लग रही होगी। तो मैं आई हुई थी बस शॉपिंग करने, और इधर उधर भी विंडो शॉपिंग भी मैं कर लेती हूँ क्योंकि जब मुझे चांस मिले। आज के वैसे तो मैं पहले आराम से करती थी, मगर ये है कि जब बच्चे घर पे हों तो फिर फटाफट से ना दौड़ें लग जाती हैं इंसान की। साथ हो तो फिर बंदा इधर उधर फिरता रहता है। तो मैं जो है देख रही थी कोई इब्राहिम के लिए साइकिल लेनी है मैंने, मगर मुझे इतनी वैरायटी नहीं मिली, क्योंकि उनसे मैंने पूछा तो कह रहे थे कि माल जो है पीछे से नहीं आ रहा। मतलब कि ज़ाहिर सी बात है, लॉकडाउन के हिसाब से मैं कह रही हूँ, तो माल ही नहीं आ रहा उनके पास, और जो उनके पास थी वो भी इतनी ख़ास नहीं थी वैरायटी। मैं वैसे देख रही थी, मुझे इतनी अच्छी कोई ख़ास नहीं लगी, अगर होती तो शायद कि मैं ले भी लेती। तो टाइम तो पास करना है ना बच्चे का, क्या करे, हर टाइम मोबाइल में तो नहीं घुसे रहना। मेरा तो बेटा जो है बहुत ज़्यादा मोबाइल देखता है। तो जी जनाब, तो आजकल कोई एक्टिविटी नहीं है, हर टाइम बस मोबाइल देख लो, ये कोई तो बस यही कल आजकल खाना पीना लगा हुआ है सबका। रमज़ान चल रहा है और खूब जो है सहरी और इफ्तारी हम इंजॉय कर रहे हैं। ना जॉब की टेंशन, ना किसी जाने की टेंशन, आराम से सारे काम हो रहे हैं। बस कोरोना वायरस की टेंशन हो रही है। अल्लाह ताला बस हम सबको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे। तो जनाब मैंने ना, वैसे मैं आई भी इसलिए थी क्योंकि मैंने ना अपनी बेटी के कपड़े लेने थे। और आपको पता है कि लॉकडाउन हो गया, बच्चों के कपड़े तो आपको पता है कि कैसे, मतलब वैसे भी बहुत ज़्यादा ना जल्दी छोटे हो जाते हैं। तो मैंने इनसे पूछा जी 6 मंथ के बेबी गर्ल के कोई कपड़े दिखाएं, तो उन्होंने कहा कि नहीं जी हमारे पास तो कोई वैरायटी नहीं है। क्योंकि वैरायटी सेंस में नहीं है कि वो करे माल ही नहीं पीछे से आ रहा, बस यही कुछ थे। तो मुझे इतने ख़ास नहीं लगे। ये नीचे वाला जो आपको ये वाला नज़र आ रहा है ग्रे और ग्रीन सा, ये मैंने लिया था। मैं इंशाल्लाह आपको ईद के लिए, वैसे बेसिकली मैंने ईद के लिए शॉपिंग की थी। मैं करने भी इसलिए गई थी, मैंने कहा कोई टी शर्ट बच्चों की ले लूँ, इब्राहिम के लिए, फ़ातिमा के लिए मैंने ये फ़्रॉक ले लिया था। तो मुझे कोई इतना ख़ास ही नहीं मिला, इस वजह से मैंने कोई बस एक इतना कुछ बेहतर था, इतना कोई ख़ास नहीं था। मैंने कहा ना कुछ ना होना कुछ होने से बेहतर है। तो बस मैंने ये फ़्रॉक ले लिया, और बस अब मैं जाऊँगी नीचे दूसरी ग्रॉसरी करूँगी। गारमेंट्स में तो मुझे कोई इतने ख़ास नहीं मिले हैं। तो यही बस था, और मैं बस देखती जाती हूँ साथ साथ। मुझे जो कुछ अचानक से ना मेरी नज़र जिस पे पड़ जाए, फिर मैं रुक के ना अच्छे से देखती हूँ। अगर मुझे लगे कि मुझे लेना है, अगर मुझे पसंद आ जाए तो मैं ले भी लेती हूँ। तो यहाँ पे भी मैं गुज़रते गुज़रते देख रही थी कि मुझे क्या लेना है, और मैं बस देख रही थी। इतना ज़्यादा रश था और बाहर तो लाइनें लगी हुई थी, और इतना ज़्यादा वेट करवाया, और फिर भी जब मैं अंदर आई इतना ज़्यादा रश था। मैं समझ रही थी कि जो मतलब वेटिंग एरिया में बिठाया हुआ है जिन लोगों को, वो उनको मतलब कि अंदर जो है उनको बाहर निकाल के
تو جو باہر بیٹھے ہیں وہ ان کو اندر جانے دیں گے، مگر ایسا نہیں تھا، یہ بس میری سوچ تھی. اور اندر بھی اتنا زیادہ رش تھا، بہت زیادہ رش تھا. اور میں یہ دیکھ رہی ہوں ابراہیم کے لیے کوئی کپ دیکھ رہی ہوں، گلاس دیکھ رہی ہوں، کیونکہ اس کا جو میں چائنا سے لے کے آئی تھی وہ ٹوٹ گیا. تو اب میں یہاں سے دیکھ رہی ہوں کہ مجھے اب کیا لینا ہے اور کیا نہیں لینا. تو دیکھتے ہی دیکھتے مجھے کیا کچھ نظر آ رہا ہے. اور یہ میں دیکھ رہی تھی اسٹرا والی بوٹل، بٹ یہ دوسرا تھا، مطلب کہ اس کا نا مٹیریل نہیں تھا اتنا خاص، یہ کانچ ٹائپ کا تھا اور ٹوٹ بھی سکتا تھا. تو یہ اس سے کرتے ہیں چھری تیز، اور یہ میں دیکھ رہی ہوں. اور کیونکہ مجھے یہ چاہیے بھی تھا، گھر میں ہوتا ہے نا کہ چھری مطلب وہ سلو ہو جاتی ہے، کام کرنا چھوڑ دیتی ہے، تو آپ نا اس سے ایزیلی نا کر سکتے ہیں. تو ویسے تو مطلب چھری کینچی تیز کرانے والے جو باہر آتے ہیں مطلب سائیکلز پہ، ان سے بھی کروا سکتے ہیں، وہ کوئی ایکسٹرا ہی نا تیز ہو جاتی ہیں. تو یہ گھر پہ آپ رکھا کریں اپنے لیے اپنی سہولت کے مطابق نا. جب آپ کو لگے کہ چھری جو ہے اب بیچاری کام کرنا چھوڑ رہی ہے، تو آپ جب مطلب اس کو نا تیز اس سے کر لیا. تو بس گزرتے ہی گزرتے میں نے کافی ساری ادھر نا شاپنگ کر لی. اور لینے میں کچھ آئی تھی اور لے میں کچھ اور گئی. ایسا ہوتا ہے نا کہ ہم لینے کچھ جاتے ہیں اور اٹھا کے کچھ اور ہی لے آتے ہیں. تو ایسا ہی میرے ساتھ بھی ہوتا ہے. تو میں جاتی کچھ لینے ہوں، مگر آپ بہت کچھ جاتا ہے. تو آج کل فروٹ چاٹ بہت چل رہی ہے، کریم چاٹ. تو مجھے لگتا ہے موٹاپا بہت زیادہ نا آ جانا ہے. تو میرا نہیں، نہ صرف میرا بلکہ ساری دنیا ہی ایسا ہے، کھانے پینے پہ فوکس ہے. آئلی چیزیں، پکوڑے سموسے کھا رہے ہوں گے، اور ہمارے بھی گھر میں بھی ڈیلی بیسس پہ یہی چیزیں بن رہی ہیں، پکوڑے سموسے، فروٹ چاٹ، کریم چاٹ. اور پکوڑے تو مسٹ ہے نا، اور سموسے بھی ایک دن چھوڑ کے دوسرے دن تو میں بنا ہی لیتی ہوں. تو باہر سے تو ہم بالکل اوائڈ کریں، ہم باہر سے بالکل کھانا پسند نہیں کرتے، اور کھانا بھی نہیں چاہیے، صحت کے لیے بھی ٹھیک نہیں ہے. تو بس آج کل یہی روٹین ہے، کوئی اتنی خاص روٹین نہیں ہے. ویسے میں کافی دنوں کے بعد نا آج باہر گئی تھی، تو میں نے سوچا کہ میں آپ کے ساتھ بھی شیئر کروں. یہ ہمارا سب سے اچھا نا مطلب ایریے کا اچھا یہ شاپنگ مال ہے. یہاں پہ ہر ورائٹی مل جاتی ہے، اور اچھی، یہ نہیں میں کہہ رہی کہ نارمل، اچھی ورائٹی ہوتی ہے یہاں پہ. چیزوں کی بھی، گروسری، کراکری، ہر ٹائپ کی اچھی چیز مل جاتی ہے، پائیدار. تو بس اب میں یہ لے لوں گی. اور باقی جو ہے میں نے بس یہی کچھ ہی ہے. آج کل تو بوریت ہی ہو رہی ہے گھر میں، نہ کوئی کام ہے نہ کاج ہے بس. اور گرمی تو لاہور میں اتنی زیادہ ہے نا، بہت زیادہ گرمی آیا ہے، اور دل کرتا ہے کہ بس انسان نا اے سی میں ہی بیٹھا رہے. تو اور لوڈ شیڈنگ بھی بہت زیادہ آج کل ہونے لگ گئی ہے لاہور میں اسپیشلی. اور مطلب سٹیز کا تو مجھے کچھ نہیں آئیڈیا، لاہور میں کافی زیادہ نا لوڈ شیڈنگ بھی ہونے لگی، اور گرمی بھی جو ہے انتہا کی ہے. مگر شکر ہے اللہ کا، 2 دن گرمی مطلب شدید ٹکا کے جب پڑتی ہے نا، تو اگلے دن ہی بارش ہو جاتی ہے، اللہ اپنی رحمت کر دیتا ہے. تو بس یہی میرا ولاگ تھا. امید ہے کہ آپ کو پسند آیا ہوگا، اور آپ لوگ بھی مجھ سے اپنی روٹین شیئر کیا کریں. اور میں بھی آپ کے ساتھ انشاءاللہ جو میری ایکٹیویٹیز ہیں میں آپ کے ساتھ شیئر کرتی ہوں. اور بس لائف گزر رہی ہے، اور اللہ کرے اچھے سے اور آسانی سے اور صحت مند زندگی گزاریں ہم سب. اور اللہ تعالی ہمارے اس پیاروں کو سب کو صحت والی زندگی عطا کرے، بچوں کو اپنے حفظ و امان میں رکھے. اور بس یہاں تک ہی میرا ولاگ ہے. اور لائک ضرور دیجیے گا، لائکس بہت کم ہوتے ہیں. لائکس پہ تو کوئی جو ہے آپ کے چارجز تو نہیں لگتے، تو لائک تو ایک بنتا ہے نا، اتنی محنت ہم کرتے ہیں تو لائک آپ دیتے نہیں ہیں، تو مجھے بہت برا لگتا ہے. تو چلے سسٹرز بردرز، انشاءاللہ پھر بات ہوگی. تب تک کے لیے اوکے، اللہ حافظ، بائے، اپنا خیال رکھیے گا. Subscribe to our channel by clicking the subscribe button. Click the bell button and enjoy the latest uploads from our channel.